सब्सक्राइब करें हमारे चैनल दिल से दिन की बातें, अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। ये दिन गुजर जाएगा, शाम ढल जाएगी और 100 मरतबा ये दरूद पाक पढ़ने वालों की किस्मत बदल जाएगी। आइए सुनते हैं कौन सा दरूद पाक है जिसे पढ़कर किस्मत बदल जाएगी। सैयद अमीरुल कादरी का ये बयान जरूर सुने। ये मकबूलियत की घड़ी हो जब दुरूद पढ़ते हुए आंख छलक पड़े, बगैर तकल्लुफ के, बगैर तकल्लुफ आंख में आंसू आए, समझना कि तवज्जो हो गई, हाजिरी हो गई, मकबूल हो गया वो दुरूद। और ये भी याद रखें, इमामुल मुतकल्लिमीन अन्नावा नकी अली खान अपनी तफसीर अलम नशरा में लिखते हैं कि उनके इश्क में रोना इससे बड़ी कोई इबादत ही नहीं है। उनके लिए रोना इससे बड़ी कोई इबादत, अल्लाह उन लोगों को जिनकी आंखों पर करम की नजर करता है उनको रोना नसीब करता है उनके लिए। तो वो संग तराश रोता था। हाजिरी होना, हाजिरी चाहिए। एक दिन क्या देखा, रोते रोते आंख लगी, दिल की आंखें बेदार हो गई। जब दिल की आंखें बेदार हुई तो देखा कि तख्त है और अल्लाह के रसूल उस पर जलवा फरमा है, सरकार की जलवागरी है। आका फरमाते हैं तुम मदीने क्यों नहीं आते? हाय हाय, जिस पर करम करते हैं, खुद ही दावत देते हैं, खुद ही बुलाते हैं। कौन कहता है मालदार जाते हैं, कौन कहता है साहिब सरवत जाते हैं? गलत है, मालदार नहीं जाते। हकीकत ये है वो जिसको बुलाते हैं वो जाया करता है। ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। जिसे चाहा दर पे बुला लिया, जिसे चाहा अपना बना लिया। ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। उस गरीब को, संग तराश को, जिसके घर में खाना भी न था, फरमाते हैं तुम मदीने क्यों नहीं आते? वो कदम पकड़ के कहता है या रसूल अल्लाह, इंतजाम नहीं है, सरकार कोई इंतजाम नहीं है, साजो सामान नहीं है, मैं कैसे आ सकता हूँ? क्योंकि मेरे पास तो जहाज में बैठने के लिए भी पैसे नहीं है। मेरे आका ने फरमाया एक काम करो, तुम तैयारी करो और जल्दी मदीने मुनव्वरा आओ। और ये मेरा गुंबद देख रहे हो, इस गुंबद का किंगरा टूट गया है, इसकी आकर के तुम तामीर करोगे। बड़े बड़े लोग दुनिया में, बड़े बड़े लोग मौजूद थे, बड़े बड़े मालदार, बड़े बड़े हुनरमंद, लेकिन निगाह टिकी तो किस पर? एक संग तराश आशिक पर, एक दुरूद पढ़ने वाले आशिक पर। और सरकार ने फरमाया इस किंगरे को आकर तुम तामीर करोगे। आका ने बुलाया है, जैसे ही ख्वाब से आंख खुली पूरा घर खुशबू से मुअत्तर था। अल्लाह अकबर, रोना भी आ रहा था और दिल मचल भी रहा था। आया है बुलावा मुझे दरबारे नबी से, सरकार ने बुलाया है। अल्लाह अकबर, कभी अपनी गुर्बत को देखते परेशान हो जाते, कैसे जाऊं? फिर दिल कहता अरे नादान, आका ने बुलाया है, चल निकल तो सही। आओ देखा ना ताओ देखा, झोला उठाया, उठा के कंधे पे डाला और बंदरगाह की तरफ चल पड़ा वो आशिक, संग तराश आशिक। जब बंदरगाह की तरफ गया तो एक अजीब मंजर था। जहाज में सारे लोग बैठ चुके थे जो मदीने मुनव्वरा के लिए आज़िम मदीने तैयबा थे, जो अल्लाह अकबर, जो जाने वाले थे, सब बैठ गए। लेकिन मल्लाह ना खुदा कोशिश कर रहा है, जहाज आगे ही नहीं बढ़ता। वो पानी वाला जहाज आगे नहीं बढ़ता। मल्लाह को लोग कहते कोई मिस्टेक तो नहीं हुई, कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुआ? वो कहता नहीं, सब मामला ओके है। लेकिन ये हालात कभी नहीं बनते। जब ये हालात बनते हैं जायरीन के बैठने के बाद, तो कोई खास वाकया होता है तभी बनते हैं। फिर उसके बाद उसने नजर दौड़ाई तो देखा एक दीवाना कंधे पर झोला लटका कर मस्ताना चाल चलते हुए आ रहा है। उस मल्ला ने उसको देखा, चेहरे पे जो नूरानियत थी, आंखों में जो चमक थी, उसको देखकर मल्लाह पहचान गया और पूछा कहाँ का इरादा है? कहा मदीने जाना है बाबा। कहा कोई इंतजाम का? कुछ नहीं, हुजूर ने बुलाया है, बस निकल पड़े हैं। कहा आओ जहाज में बैठ जाओ। और फिर मुफ्त में जहाज में बिठा लिया गया। आशिक जैसे ही जहाज में कदम रखता है, थोड़ी सी हरकत पर जहाज चलने लगता है। अब सब बातें कर रहे हैं, मुझे लेने के लिए फला मुअल्लिम आएगा, मुझे लेने के लिए फला मुअल्लिम आएगा। इस दीवाने से भी पूछते हैं, अल्लाह अकबर, बिल्कुल सही फरमाया आपने। हमारा कोई मुअल्लिम नहीं, मुअल्लिम कायनात ने हमें बुलाया है। हमारा कोई मुअल्लिम नहीं, हमें मुअल्लिम कायनात ने बुलाया। लोग कहते लो भाई, अभी ये मुफ्त में बैठ तो गए हैं, लेकिन 12 लोग मुतासिर भी थे। फिर आखिर ये हुआ, जैसे ही जहाज जद्दा पे के साहिल पे लगा, सबके मुअल्लिम आए ले गए। लेकिन क्या देखा, मदीने का गवर्नर
وہاں پر کھڑا ہے اور ہر آنے والے سے پوچھتا ہے تمہارا نام فلاں ہے، تمہارا نام فلاں ہے، تمہارا نام فلاں ہے۔ سب چلے گئے معلموں کے ساتھ، جب یہ جھولا لٹکا کر پیٹھ پر نکلے، آپ کا نام فلاں ہے؟ جی، آپ کو کیسے معلوم کہ مجھ غریب کا نام فلاں ہے؟ میں سنگ تراش ہوں، ہندوستان سے آنے والا۔ کہا حضور خواب میں تشریف لائے تھے، آقا خواب میں آئے تھے اور فرمایا تھا او مدینے کے گورنر، اگر تو میری خدمت کرنا چاہتا ہے تو ہندوستان سے وہ سنگ تراش میرا عاشق آ رہا ہے، جا اس کی خدمت کر گویا کہ تو نے میری خدمت کر لی، جا اس کو راضی کر گویا تو نے مجھے راضی کر لیا۔ میں مدینہ منورہ سے آپ کو لینے آیا ہوں حضور کے حکم پر۔ آنکھوں میں آنسو آ گئے، کیا عزت افزائی کرتے ہیں میرے آقا، درود پڑھنے والوں کو کیا مقام ملتا ہے۔ بہرحال لے کر کے گیا اور جیسے ہی گھر پہنچے، کیا کھائیں گے کیا پیئیں گے، کچھ نہیں، غسل کیے، کپڑے پہنے، اور کپڑے پہننے کے بعد کہا پہلے وہ کام تو کر لوں جس کا میرے آقا نے حکم دیا ہے، اور ساز و سامان لیا، اور ساز و سامان لے کر اس گورنر مدینہ کو تو پہلے ہی پتا تھا حضور نے بلایا ہے، ساری باتیں آقا نے خواب میں بتا دی تھی، کمر میں رسی باندھی اور عاشق اللہ اکبر حضور کی بارگاہ میں سلام پیش کر کے گنبد خضرا پہ چڑھ گیا۔ کیا مقدر ہے، گنبد خضرا سب کی آنکھوں پہ چڑھتا ہے، عاشق کو گنبد خضرا پہ چڑھنے کا مقام مل گیا، اور اس کے بعد وہ کنگرا جو خواب میں ٹوٹا ہوا حضور نے بتایا تھا ویسے ہی ٹوٹا کہ ٹوٹا تھا۔ اس نے کنگرا تعمیر کیا، کنگرا تعمیر کرنے کے بعد لوگ انتظار کر رہے تھے، جس کو آقا نے خود دعوت دے کے مدینے بلایا ہے، جب یہ نیچے اترے گا اس کی خوب خدمت کریں گے، آؤ بھگت کریں گے، اس کو راضی کر کے حضور کو خوش کریں گے۔ لیکن جب کنگرا تعمیر ہو گیا تو وہ گنبد خضرا سے لپٹ گیا، اور لپٹنے کے بعد لوگ آواز دیتے رہے ہو کام ہو گیا نیچے تو آ جاؤ، کام ہو گیا نیچے تو آ جاؤ، کام ہو گیا نیچے تو آ جاؤ۔ وہ کسی کی کہاں سنتا ہے۔ بالآخر مدینے کے گورنر نے ایک خادم کو چڑھایا، جاؤ چڑھ کے نیچے اتار لاؤ۔ جب وہ اوپر چڑھا تو کیا دیکھا، گنبد خضرا پر اس کی گردن ڈھلک چکی تھی اور روح قفس انصری سے پرواز کر چکی تھی۔ جب تیری یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی، جب تیری یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی، جان لینے کو دلہن بن کے قضا آتی ہے۔ یہ عاشقوں کی موت اس شان سے ہوتی ہے، ہمیں بھی مرنا ہے۔ اس کی غیبت، اس کی چگلی، ادھر ادھر ٹائم پاس کرنے کی بجائے درود پڑھو جوانو، درود پڑھو، کثرت سے درود پڑھو، ہو سکے تو حجرہ درود میں آیا کرو، ٹائم نکال کے درود پڑھا کرو۔ میں نے بھی ابھی یہ نیت کی ہے کہ 15,000 کی لسٹ بنی 5 سالوں میں بھی اس میں اپنا نام لکھواؤں گا، 5 منٹ کے لیے ہی صحیح، میں پروگرام کے بعد جا کر حجرہ درود میں بیٹھوں گا، میں خود درود پڑھوں گا انشاءاللہ، تاکہ سبحان جن کے اللہ نام لکھے جا رہے ہیں، یہ تو بابا کے رجسٹر میں نام لکھے جا رہے ہیں، وہاں فرشتوں کا ایک رجسٹر ہے اس میں بھی نام لکھے جا رہے ہیں، انشاءاللہ میرا بھی شمار اس میں ہو جائے، اللہ کرے ہم سب کا شمار ہو جائے۔ آئیے حجرہ درود میں اتنے سب لوگ تو نہیں بیٹھ سکیں گے، نہیں بیٹھ پائیں گے، ذرا مختصر ہے، آئیے سب اپنی انگلیوں پر 100 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، پھر محفل، تاکہ حجرہ درود میں بیٹھنے والوں میں ہمارا بھی نام آ جائے۔ کیسے پڑھیں گے درود؟ درود پڑھنا میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ درود بہت برکت والا ہے، یہ سلسلہ قادریہ کا ایک خاص درود ہے، اس کو اللہم صلی علی محمد و آل محمد، کیسے پڑھیں گے؟ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، پڑھیں 100 مرتبہ پڑھتے